वजह से वो शराबी या जुआरी या बुरे कामों में फंसते चले जा रहे हैं। दूसरे मजहब वाले भी अल्लाह का नाम लेते हैं, कलमे पढ़ते हैं, तो क्या उनको भी जन्नत अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। बाबरकत शख्सियत है, इतनी बाबरकत शख्सियत है कि इनको इमाम अहमद इब्न हंबल के नाइब होने का दर्जा ये आका करीम के दरबार से मिला है। और आप उनके मज़ार पाक के बगल के रहने वाले हैं, आस पास के रहने वाले हैं। और एक और यहाँ पर बुजुर्ग हैं जिनको कहा जाता है छोटे मखदूम साहब, सैयद निजामुद्दीन अल्लाह दिया अलमारूफ, है ना जी, जानते ना इनको? ये भी कोई आम शख्सियत नहीं। इनके इल्म का, इनकी जलालत शान का अंदाजा इससे आप लगा सकते हैं कि जब बादशाह अकबर ने आपको बुलाया और आप उसके यहाँ पर पहुंचे तो बादशाह अकबर हैबत के मारे आपका चेहरा देख करके खड़ा हो गया और कहने लगा ये आने वाला बंदा कोई आम निजामुद्दीन नहीं है, बल्कि ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के दरबार का मकबूल बंदा माना। ये वो है जिन्हें हम छोटे मखदूम साहब कहते हैं। वो बड़े बड़े बादशाह जिनके सामने हाथ बांध कर खड़े हो जाते हैं उन्हें बड़े बड़े छोटे मखदूम साहब कहा जाता है। और एक और आपके खैराबाद की बस्ती में है जिनको जामिउल उसूल, हावियुल फुरूअ, जामे माकुलात व मनकुलात, हादियुल कामिलीन, सुल्तानुल वासिलीन, हजरत सैयद मोहम्मद, हजरत सैयद हाफिज मोहम्मद अली शाह। इनको किस नाम से याद करते हैं आपको बताएंगे? हाँ जोर से बोले, बड़े हाफिज साहब, बड़े कमाल के। इन्होंने बुखारी शरीफ जिसके बारे में आता है अफजलुल कुतुब बादा किताबिल्लाह, जो अल्लाह की किताब के बाद तमाम किताबों में सबसे अफजल है, वो कौन है? बुखारी। इस बुखारी शरीफ को इन्होंने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार यानी मस्जिद नबवी शरीफ में पढ़ा है। और इनके बारे में आता है इतने मुत्तकी और इतने तकवा शियार हैं कि ये हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के दरबार में जब पहुंचते तो एक एक रात में एक पूरा कुरान पाक मुकम्मल खत्म किया करते हैं। अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। वो शख्सियतें बड़े हाफिज हैं। तो अब जब इतने अजीम हस्तियां आपके यहाँ रहती हैं तो हमें चाहिए कि इन अल्लाह वालों से वापस आना। इन तमाम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हम आपका नाम जान सकते? जी मुझे अताउल मुस्तफ़ा के नाम से जाना जाता है। आज फैज़ाबाद के नई बाज़ार में एक प्रोग्राम हुआ है दावत इस्लामी हिंद की जानिब से, क्या मैसेज लोगों को दिया है, क्या देना चाह रहे हैं हमारे चैनल के माध्यम से? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अल्हम्दुलिल्लाह आज खैराबाद में दावत इस्लामी इंडिया की जानिब से एक इज्तिमा रखा गया जिसमें हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तालीमात से आवाम को आगाह किया गया कि हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह जो सुल्तान विलायत हैं, गौसियत कुबरा के मकाम पर फाइज हैं, ये ऐसे ही फाइज नहीं हो गए बल्कि इसके पीछे आपकी इबादत, आपकी रियाज़ात, आपके मुजाहदात हैं जिनके ज़रिए आप इस कमाल तक पहुँचे। तो आवाम को, अवाम अहले सुन्नत को, नौजवानान अहले सुन्नत को ये बताने की कोशिश की गई कि गुनाहों के साथ खड़े रह करके कभी भी विलायत का मर्तबा नहीं मिल सकता। अगर अल्लाह का कुर्ब पाना चाहते हैं तो गुनाहों से, शराब नोशी से, नशा करने से जान छुड़ाना होगी, इसलिए कि ये नशा हराम है, इस्लाम में इसको हराम करार दिया गया। और नशा करने वाला अगर तौबा नहीं करता तो यकीनन हो सकता है कि उसे जहन्नम में जाना पड़े। तो इसलिए नौजवानान अहले सुन्नत को ये पैगाम देने की कोशिश की गई
کہ اپنے دامنوں کو ان تمام گناہوں سے محفوظ کرنے کی کوشش کریں اور صحیح معنی میں حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی تعلیمات پر عمل پیرا ہوں۔ اس طرح کے جو جلسے پروگرام ہو رہے ہیں اب کیا پوری دنیا بھر میں ہوتے رہتے ہیں؟ جی الحمدللہ، دعوت اسلامی یہ سوسائٹی کو ریفارم کرنے کا کام کر رہی ہے۔ جو نوجوان، جو یوتھ ہمارے بگڑ جاتے ہیں، والدین کا کہنا نہیں مانتے ہیں، راہ راست سے بھٹک جاتے ہیں، تو ان کو پراپر انسان بنانے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کو اچھا سٹیزن، اچھا بھارت کا ناگرک بنانے کے لیے ہم جگہ جگہ اس طرح کے پروگرام کرتے ہیں تاکہ یہ ایک اچھا ناگرک بن کر کے ہندوستان، ہمارے وطن عزیز کی ترقی میں اپنا حصہ ملا سکیں اور قدم سے قدم ملا کر کے ہندوستان کو اوج ثریا تک پہنچا سکیں۔ آج جو آپ بتا رہے ہیں کہ یوتھ جو ہے مطلب جو ہے نشے میں یوتھ ہوا جا رہا ہے، نشے کی وجہ سے، یا وہ موبائل سے ہو یا پھر اور بھی اس وجہ سے نشائی کر رہا ہے، اس سے بگڑ رہا ہے، اس پہ کیا بتانا چاہتے ہیں؟ خاص طور پہ مسلم میں دیکھا جا رہا زیادہ تر نشے کے عادی ہوئے جا رہے ہیں۔ دیکھیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کا خلاصہ اور مفہوم ہے کہ الخمر ام الخبائث، یعنی شراب جو ہے یہ گناہوں کی جڑ ہے۔ شراب جو ہے، اس کو ہم دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لیں، اس کے مفہوم کو یوں ادا کر لیں، شراب بیماریوں کی جڑ ہے، شراب گناہوں کی جڑ ہے۔ جب بندہ شراب پیتا ہے اور نشے میں آتا ہے تو اس کے اوسان خطا کر جاتے ہیں، اس کے فیصلہ کرنے کی قوت، طاقت ختم ہو جاتی ہے، اس کی فزیکل پاور بھی کم ہو جاتی ہے، اس کی انٹلیکچوئل پاور بھی ریڈیوز ہو جاتی ہے۔ یہ تمام تر چیزیں ہیں جو شراب پینے سے جنم لیتی ہیں۔ تو کوشش کرتے ہیں کہ ہم نوجوانان کو، جو مسلم ہماری کمیونٹی کے نوجوان اس طرح کی بیماری میں مبتلا ہیں، ان کو ہم پریکٹیکلی بھی اور تھیوریکلی بھی دونوں انداز سے سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ وہ ان بیماریوں سے اپنے آپ کو بچا سکیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کل جو یووا، بچے، بڑے، نوجوان جو غلط کاموں میں پڑے ہوئے ہیں، تو ان کے اسباب یہ بھی ہیں کہ وہ دینی تعلیم سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ شرابی یا جواری یا برے کاموں میں پھنستے چلے جا رہے ہیں۔ اگر وہ لوگ جو ہے دین اسلام کو اگر سیکھنے لگیں تو وہ کافی حد تک جو ہے برائیوں سے بچ جائیں گے اور وہ رب کے ہو جائیں گے۔ دوری کیوں بنتی جا رہی ہے؟ یہ دوری بننے کی وجہ ان کی یہ ہے کہ اصل میں ان کے ماں باپ جو ہے وہ دینی تعلیم سے نہیں جڑے، تو اب اولاد بھی نہیں جڑ پا رہی ہے۔ اب ان میں یہ کوشش کریں ان کے ماں باپ کہ اپنے بچوں کو آگے بڑھائیں، تو اس طریقے سے وہ آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ اور اس سے جو ہے کئی پریشانیاں بھی ہیں، جو اس ٹائم جو لوگوں کے حالات ہیں، اور نشہ کسی بھی چیز کا ہو، لیکن خاص طور پر یہ نشہ جو حقیقی طور پر ہوتا ہے، اس کے کرنے سے انسان کے کئی پریشانیاں بڑھ رہی ہیں۔ بلڈ پریشر بھی بڑھتا ہے، شوگر بھی بڑھتی ہے، دل کے حالات بھی خراب ہوتے ہیں، جسمانی کیفیت بھی بگڑ جاتی ہے۔ اس لیے ان کو اس سے بچنا چاہیے اور دعوت اسلامی کا دامن تھام لیں۔ دعوت اسلامی نے ایسے مدارس اور اسکول قائم کر دیے ہیں کہ اگر یہ لوگ اپنی نظر اس کی طرف متوجہ کر دیں، مدارس کی طرف یا اسکول کی طرف، تو وہاں جا کر کے یہ دینی تعلیم بھی حاصل کریں گے، دنیاوی تعلیم بھی ہے۔ دعوت اسلامی نے بہت مدارس اور جامعات قائم کر دیے جس میں وہ دینی تعلیم بھی ہے اس میں، اور وہاں عصری علوم بھی یعنی دنیاوی تعلیم بھی ہے۔ وہاں جائیں تو ان کی دنیا بھی سدھر جائے گی اور ان کا دین بھی سدھر جائے گا، وہ نشے کی عادت سے بھی دور ہو جائیں گے اور وہ اپنی زندگی صحیح طریقے سے وہ سدھار سکتے ہیں۔ اکثر دیکھا جا رہا ہے جیسے ماں باپ ہوتے ہیں اپنے بچوں کو مدرسے میں جو حفظ کی تعلیم ہے، جو بھی تعلیم ہوتی ہے، وہ دلانا نہیں چاہ رہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ بس وہیں تک وہ سیمت رکھتا بچہ ہے، آگے نہیں بڑھ پاتا ہے، جس سے دنیاوی میں زیادہ اس کو انٹرسٹ مل رہا ہے۔ یہ لوگوں کی یہ سوچ ہے، لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے ہماری دعوت اسلامی نے اس وقت میں ایسے جامعات کھولے ہیں کہ جس میں اس کی دینی تعلیم بھی ہے اور دنیاوی ایجوکیشن بھی ہے، یعنی انگریزی بھی مطلب اس میں پڑھائی جا رہی ہے، ہندی بھی پڑھائی جا رہی ہے۔ اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے ہاں کے فارغین طلبہ وہ
अपनी दीनी तालीम हासिल करने के बाद वहाँ उनको मार्कशीट भी मिल जाती है और उसके ज़रिए वो दुनियावी तालीम, डॉक्टर भी बन जाते हैं, इंजीनियर भी बन जाते हैं। असल में लोगों तक ये पैगाम पहुँचा नहीं है कि मतलब उनके दिमाग में ये बैठा हुआ है कि मदारिस में सिर्फ कुरान पढ़ाया जाता है या हदीस पढ़ाई जाती है, उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ाया जाता। ऐसा नहीं है, बल्कि दावत इस्लामी के जो इस वक्त में जामिया चल रहे हैं वो मॉडर्न तरीके के हैं, यानी वो दुनियावी तालीम भी दे रहे हैं और उखरवी यानी दीनी तालीम भी दे रहे हैं। तो अगर लोग अपनी तवज्जो को उसकी तरफ बढ़ा दें तो उनको दुनिया भी हासिल हो जाएगी और उनको दीन भी हासिल हो जाएगा। उनके बच्चे जो आज कहना नहीं मान रहे उनका और बिगड़ते चले जा रहे हैं, वो अगर दीनी तालीम भी हासिल करेंगे और दावत इस्लामी से मिल करके रहेंगे तो वो एक दिन अपने माँ बाप की बड़ी अच्छी ताज़ीम करेंगे। क्या नाम है? मेरा नाम मोहम्मद आरिफ।